अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब चैनल को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है सो मुहर्रम का महीने का 20 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख के बारे में, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइश के बारे में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत की खबर आहिस्ता आहिस्ता बादशाह नमरूद को भी पहुंच गई, जिसने खुदाई का दावा कर रखा था। बादशाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलवाया, मगर इस अजीम पैगंबर ने वहाँ भी अल्लाह ताला की वहदानियत और उसी की सिफत को खूब अच्छी तरह वाज़े किया, जिससे बादशाह लाजवाब हो गया और दुश्मनी पर उतर गया। अब हर एक ने मिलकर उन्हें सज़ा देने की तदबीर की और बादशाह के मशवरे पर कौम के लोगों ने एक ख़ास जगह में कई रोज़ तक आग दहकाई, जिसके शोलों से आसपास की चीज़ें झुलसने लगीं। जब लोगों को यकीन हो गया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस आग से ज़िंदा बचकर हरगिज़ नहीं निकल सकेंगे, तो उनको उस आग में डाल दिया। मगर रब्बुल आलमीन की मदद और उसकी ज़बरदस्त ताकत के सामने उन कम अक्लों की तदबीरें कहाँ चल सकती थी। अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दिया कि ऐ आग, तू इब्राहीम पर सलामती के साथ ठंडी हो जा। आग शोलों और अंगारों के बावजूद उसी वक्त ठंडी हो गई और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसमें सही सालिम रहे। बातिल परस्तों का ये ख़तरनाक फ़ैसला भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के क़दमों को डगमगा न सका। जब अल्लाह की कुदरत और मोजिज़े को देखने के बाद भी लोगों ने ईमान कबूल नहीं किया, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हिजरत करके वतन छोड़ने का इरादा फरमा लिया और अपनी बीवी हज़रत सारा और अपने भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को लेकर फ़लस्तीन की तरफ हिजरत कर गए। इस दौरान दीन की दावत का फरीज़ा भी अंजाम देते रहे। दोमा क़िस्सा हज़रत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में। अरब के रास्तों के मुतालिक पेशिन गोई का तो आगे की बात, फ्यूचर में की बात पहले से बोल डालना क्या होने वाला है कर को। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आदि बिन हातिम रदियल्लाहु अन्हु से फरमाया, ऐ आदि, अगर तेरी उम्र लंबी होगी तो तू देखेगा कि ऊंट पर सवार अकेली औरत हीरा का तो एक जगह का नाम है, वहाँ से चलेगी, यहाँ तक कि काबा का तवाफ़ करेगी और अल्लाह के अलावा उसको किसी का डर न होगा। चुनाचे हज़रत आदि रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने वो ज़माना अपनी आँखों से देखा कि एक औरत हीरा से अकेली ऊंट पर सवार होकर आई और काबा का तवाफ़ भी किया और उसको अल्लाह के अलावा किसी का डर न था। सही बुखारी हदीस में 3595 के रेफरेंस में से। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म देना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, आप अपने घर वालों को नमाज का हुक्म करते रहिए
اور خود بھی نماز کا پابند رہیے۔ ہم آپ سے روزی طلب نہیں کرتے، روزی تو آپ کو ہم دیں گے، اور اچھا انجام تو پرہیزگاری ہی کا ہے۔ سورہ طٰہٰ میں 130 پر 2 آیت میں ہے سو گھر والوں کو نماز کا حکم دینا اور خود پابندی سے نماز پڑھنا کر کو۔ 4واں حصہ ایک سنت کے بارے میں، اللہ سے رحم طلب کرنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کا ذکر فرمایا، جو کہ انہوں نے کوہ طور پر جاتے وقت پڑھتی تھی۔ کوسا ہوگا تو انت ولینا فاغفر لنا ورحمنا وانت خیر الغافرین۔ اس کا ترجمہ، اے اللہ آپ ہی ہماری خبر رکھنے والے ہیں، اس لیے ہماری مغفرت اور ہم پر رحم فرما، اور اب سارے معاف کرنے والوں سے بہتر معاف کرنے والے ہیں۔ سورہ اعراف میں 150 پر 5واں آیت میں ہے سو یہ رحم طلب کرنے کی دعا۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، دوزخ سے نجات۔ حضرت مسلم بن حارث تمیمی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم مغرب کی نماز سے فارغ ہو جاؤ تو 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیا کرو، اللہم اجرنی من النار، یعنی اے اللہ مجھ کو دوزخ سے محفوظ رکھیے۔ جب تم اس کو پڑھ لو اور پھر اسی رات تمہاری موت آ جائے تو دوزخ سے محفوظ رہو گے، اور اگر اس دعا کو 7 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد بھی پڑھ لو اور اسی دن تمہاری موت آ جائے تو دوزخ سے محفوظ رہو گے۔ ابو داؤد 5079 کے ریفرنس میں سے اللہم اجرنی من النار 7 مرتبہ فجر نماز کے بعد تو بھی، مغرب کے نماز کے بعد تو بھی پڑھے تو وہ صبح ہندے وہ رات میں ہندے موت ہے تو بھی دوزخ سے نجات ملتی گتے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، جھوٹی تہمت لگانا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو لوگ مسلمان مردوں اور مسلمان عورتوں کو بغیر کسی جرم کے تہمت لگا کر تکلیف پہنچاتے ہیں تو یقیناً وہ لوگ بڑے بہتان اور کھلے گناہ کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ سورہ احزاب میں 50 پر 8واں آیت میں ہے سو جھوٹی تہمت لگانا نہیں کر کو۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، دنیاوی زندگی ایک دھوکہ ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے لوگوں بے شک اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، پھر کہیں تم کو دنیاوی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے اور تم کو دھوکے باز شیطان کسی دھوکے میں نہ ڈال دے۔ یقیناً شیطان تمہارا دشمن ہے، لہٰذا تم بھی اسے اپنا دشمن ہی سمجھو۔ سورہ فاطر میں 5واں 6واں آیت میں ہے سو یہ۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، پل صراط سے نجات۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن لوگوں کو پل صراط پر سوار کیا جائے گا تو وہ اس کے کنارے سے اس طرح گریں گے جس طرح سے پتنگیں آگ میں گرتی ہیں، پس اللہ تعالیٰ جسے چاہے گا اپنی رحمت سے نجات عطا فرمائے گا۔ مسند احمد 20440 ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج، میدا اور پرانی کھانسی کا علاج۔ میدا کا تو پیٹ کا اور کھانسی کا علاج کیا ہے دیکھیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، انر کو اس کے اندرونی چھلکے سمیت کھاؤ، کیونکہ یہ میدا کو صاف کرتا ہے، پیٹ کو صاف کرتا ہے کہتے۔ انار کا اندر جو ہوتی اسے چھلکے سے ساتھ کھانا کہتے۔ مسند احمد 23237۔
ऐसा खाने से फ़ायदा क्या आगा? तो आलमा इब्न क़ाइम अलैहि रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अनार जहाँ मैदे को साफ़ करता है तो पेट को, वहीं पुरानी खांसी के लिए भी बड़ा खार आमद फल है। 10वां क़िस्सा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत के बारे में। दीन की बात सबको पहुँचाओ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी तरफ से दीन की बात लोगों को पहुँचाओ, अगरचे एक ही आयत हो। सही बुखारी हदीस में 3461 में अब्दुल्ला बिन अमर रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से दीन की बात चाहे एक आयत ही क्यों ना है, आगे तक पहुंचाना अगर को। अल्हम्दुलिल्लाह आज का 5 मिनट का मदरसा 20 मुहर्रम के बारे में हमें बात कर लिए। इंशाअल्लाह कल 21 मुहर्रम के बारे में बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।